Rahim, dear students, now it's turn of subjective paper and in subjective paper question number 2 write answers of the following question. चार क्वेश्चन दिए गए थे शॉर्ट क्वेश्चन, इनके आंसर्स आप लोगों ने बेटा पुट करने थे. एंड द क्वेश्चन नंबर 1, व्हाई डिड द किंग वीप? दिस क्वेश्चन इज फ्रॉम चैप्टर नंबर 8 गुलिस्तान अफसादी के बादशाह क्यों रोया. The speech of the boy impressed the king. He realized his cruelty and selfishness. The boy's speech made the king realize his fault and he burst into tears. Question number 2, what was the advice given by Nushirwan to his people? This question is also from chapter number 8 Gulistan Afsadi कि नुशेरवा ने अपने लोगों को क्या नसीहत की. He advised his people to avoid even the little acts of cruelty. He asked them to be just and honest. Question number 3, what was the condition of the tonsils of the sick girl? This question is from chapter number 7 the use of force के लड़की के गले के दूध की हालत क्या थी. What was the condition of the tonsils of the sick girl? Both the tonsils were in bad condition. They were covered by a thin layer. They had caused throat infection. Thus the girl was ill with fever. Question number 4, what was the behavior of the child with the doctor? She looked at him with her cold, steady eyes. She behaved rudely with him. Even she fought with him to stop him from seeing her throat. Next question, question number 3, A part, explain the following lines with reference to context. I met a traveler from an antique land who said two vast and trunkless legs of stone stand in the desert. Actually, these lines have been taken from the poem Ozymandias written by P.B. Shelley. ये पोएम नंबर 8 ओजीमैंडियास की ये लाइंस थी बेटा. इसको आप लोगों ने रेफरेंस और कॉन्टेक्स्ट की मदद से एक्सप्लेन करना था. ठीक है, 7वां फेज आ चला. हर फेज में मैं यही बताता रहा हूँ आपको कि पोइट का नाम और पोएम का नाम जो है वो आपने बोल्ड लिखना है या मार्कर से लिख लें या उसे अंडरलाइन कर दें, और पोएम का नाम जो है उसे इन्वर्टेड कामा में लिखना है. ठीक है, इसका 1 नंबर होता है. कॉन्टेक्स्ट जो आपने बुक की मदद से या नोट्स की मदद से लिखा उसका 1 नंबर, और एक्सप्लेनेशन के 3 नंबर होते हैं. ठीक है, एक्सप्लेनेशन के लिए बताया है बेटा कि आपने उसको प्रेजेंट में लिखना होता है. जिन स्टूडेंट्स को नोट्स मिले हैं वो लोग नोट से बखूबी इसको चेक कर सकते हैं. ठीक है, इस तरह से आपने इस रेफरेंस कॉन्टेक्स्ट को जो है इस रेफरेंस कॉन्टेक्स्ट की मदद से गिवन लाइंस को जो है वो एक्सप्लेन करना था. क्वेश्चन नंबर 3, बी पार्ट, यूज द फॉलोइंग पेयर ऑफ वर्ड्स इन योर सेंटेंसेस. 2 पेयर्स दिए गए थे आप लोगों को बेटा, उसके जो है वो सेंटेंस आप लोगों ने बनाने थे. तो नंबर 1 पे है STOREY स्टोरी. इस स्टोरी का मतलब होता है मंजिल, यानी ये जो घर की मंजिलें होती हैं, फर्स्ट फ्लोर, सेकंड फ्लोर एंड थर्ड फ्लोर. फॉर एग्जाम्पल आप इसका ये भी बना सकते थे, आवर ऑफिस इज ऑन सेकंड स्टोरी ऑफ दिस बिल्डिंग, या आवर ऑफिस कंसिस्ट ऑफ 2 स्टोरीज. STORY स्टोरी का मतलब होता है कहानी. सिंपली बन सकता था अली टोल्ड एन अम्यूजिंग स्टोरी. सेकेंड वन TAL की टेल का मतलब भी कहानी होता है, दास्तान होता है. अहमद टोल्ड एन इंटरेस्टिंग टेल ऑफ क्वैक. TAIL टेल का मतलब दुम होता है. कैट हैज अ फाइन टेल. इस तरह से आप बेटा इसके पेयर्स बना सकते थे. So C part उसका punctuate the following lines. She said, "Is this the doctor?" And let me in. She added, "You must excuse us, doctor. We have her in the kitchen where it is swam." Actually, these lines are from chapter number 7, the use of force. Punctuated line भी नीचे मैंने पुट कर दी है. असल में ये जब डॉक्टर की आमद होती है तो उसकी वालदा यानी जो मैथिल्डा है उसकी वालदा की ये स्पीच है, वो बात कर रही है. वो कहती है शी सेड, उसने कहा, इज दिस द डॉक्टर? क्या आप डॉक्टर हैं? एंड लेट मी इन, और मुझे अंदर आने दिया. चूंकि ये उससे एक क्वेश्चन के अंदाज में पूछ रही है, सवालिया अंदाज में पूछा जा रहा है, इसलिए इस बात को इन्वर्टेड कामा में, और इन्वर्टेड कामा के अंदर जो साइन होगा वो क्वेश्चन मार्क का होगा. ठीक है, शी एडिड, उसने मजीद इजाफा किया अपने बात पे. फिर दूसरी बात करती है, क्या कहती है? यू मस्ट एक्सक्यूज अस डॉक्टर. डॉक्टर हमें माफ करना. वी हैव हर इन द किचन. हमने उसे बावर्ची खाने में रखा है. वेयर इट इज वार्म, जहाँ पे कदरे जो है वो गरमाइश है या गर्मी है. ये उसकी बात खत्म नहीं हुई, आगे कैरी है, लेकिन जहां तक चूंकि लाइन है तो हमने इतना ही से पंक्चुएट करना है. ठीक है जी.
نیکسٹ کویشچن، کویشچن نمبر 4، ٹرانسلیٹ دا فالوئنگ انٹو اردو. گیون پیراگراف جو ہے وہ اسے اردو میں ٹرانسلیٹ کرنا تھا آپ لوگوں نے. اینڈ دا گیون پیراگراف از فرام چیپٹر نمبر 8 گلستان آف سعدی. فرسٹ پیرابل کا فرسٹ پیرا ہی ہے یہ، ونس اے کنگ اینڈ اے پرشین سلیو. ٹھیک ہے، ونس اے کنگ اینڈ اے پرشین سلیو ور سیلنگ ان دا سیم بوٹ. ایک دفعہ ایک بادشاہ اور ایک ایرانی غلام ایک ہی ناؤ پر ہم سفر تھے، یا ایک ہی کشتی پر ہم سفر تھے. The slave had never been at sea. غلام نے کبھی بھی بحری سفر نہیں کیا تھا. And never experienced any calamity. اور اسے نہ ہی کسی مصیبت کا تجربہ تھا. After some time، تھوڑی دیر بعد، the boat was hit by a storm. کشتی طوفان کی زد میں آئی. And started tossing. اور ہچکولے کھانے لگی. It was very inconvenient for the passengers. یہ مسافروں کے لیے انتہائی بے سکونی کا باعث تھا. All remained quiet. تمام پرسکون رہے except the slave، ماں سوائے غلام کے، who in fear of being drowned، جو ڈوب جانے کے خوف سے، began to cry and چیخنے لگا، and tremble اور کانپنے لگا، and created inconvenience for the others، اور دوسروں کے لیے بے چینی کا باعث بنا. The others tried to pacify him. دوسروں نے اسے پرسکون کرنے کی کوشش کی. By kindness and affection، محبت اور شفقت سے، یا شفقت اور رحم اور شفقت سے. But he did not hear anybody، لیکن اس نے کسی کی بھی نہ سنی. Then when the uneasiness lasted longer، جب بے چینی طول پکڑ گئی، the king also became displeased، تو بادشاہ بھی خفا ہو گیا. یوں اس طرح سے بیٹا آپ نے اس کو جو ہے وہ ٹرانسلیٹ کرنا تھا. نیکسٹ کویسچن، رائٹ اے مورل اسٹوری بیئرنگ دا مورل ہیسٹ میکس ویسٹ. آپ لوگوں نے ایک کہانی لکھنی تھی جس کا جو ہے وہ اخلاقی سبق ہو، جلدی کام شیطان کا، ہیسٹ میکس ویسٹ. ٹھیک ہے، تو اس کے لیے سوٹیبل اسٹوری جو ہم نے کی ہے وہ جو ہے اسٹیچنگ ٹائم سیوز ٹائم. ٹھیک ہے، میسنجر والی، ہیسٹی میسنجر والی. ٹھیک ہے، وہ آپ لوگوں نے اسٹوری لکھنی تھی. پھر بتا رہا ہوں لاسٹ پہ اس کا مورل جو ہے وہ لاسٹ میں مارکر کے ساتھ مورل کی ہیڈنگ دے کے ایک یا دو جتنے بھی مورل آتے ہوں وہ پٹ کر دیں، کیونکہ اس کا ایک نمبر ہوتا ہے. اس طرح سے آپ لوگوں نے بیٹا اسٹوری جو ہے آپ نے لکھنی تھی ہیسٹی میسنجر والی، اور اس کو بک کی مدد سے جو ہے وہ اچھی طرح سے آپ چیک کر لیں. ٹھیک ہے، اور بارہا آپ کو کہا ہے کہ مورل اسٹوری ہمیشہ پاسٹ میں لکھی جاتی ہے. ٹھیک ہے، کہانی یا واقعہ بنتا ہی تب ہے جب وہ رونما ہو چکا ہو. ٹھیک ہے، اس لیے اسے پاسٹ میں لکھتے ہیں. یہ تھا بیٹا آپ لوگوں کا سبجیکٹیو پیپر جس کی ڈسکشن آپ کے سامنے رکھی. بڑی امید ہے کہ آپ نے میرے ساتھ ساتھ اپنا سبجیکٹیو پیپر چیک کر لیا ہوگا، اور جتنی قسم کی بھی مسٹیکس اس میں آئی ہوں گی ان کو بھی ہائی لائٹ کر لیا ہوگا. یہ ساری کاوش کرنے کا مقصد یہی ہے بیٹا کہ آپ گھر بیٹھے ویسی ہی پریپریشن کر سکیں بورڈ ایگزامس کی جیسے آپ کیمپس میں کرتے رہے ہیں. تھینک یو سو مچ. لاسٹ پہ وہی پیغام ہے، اسٹرکٹلی فالو دا پریکاشنری میئرز ٹو پریونٹ کرونا وائرس کووڈ-19. ویئر اے ماسک، واش یور ہینڈس فریکوینٹلی and cover your mouth with sleeve or elbow while you are coughing at any spot. Thank you so much. انہی دعاؤں کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. سب کو اپنی دعاؤں میں بہت زیادہ یاد رکھیں. اللہ حافظ.